बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन तुसां दे पे झोक टीवी वसेब दी आवाज़। और अगर तुस सारे इन चैनल ते नवे वे तो सारे चैनल को लाइक करे सो, कमेंट्स करे सो, चैनल को सब्सक्राइब करे सो। जनाब तुहाडा अपना चैनल झोक टीवी वसेब दी आवाज़, तुहारी आवाज़ मेरी आवाज़, पूरे सराकिस्तान दी आवाज़, बल्कि मुल्तान शरीफ। मैं सदर आर्ट्स कौंसल ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद अहमद शाह साहब का थुरैत हाँ। उन्होंने को सुनाने लोगों को याद रखे दिन अज उन्होंने की मेहरबानी नाल ये सारा एक कट्ठ है ताज़ियती। असां उन्होंने बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। गफूर मलिक देख बे साथी फनकार, सीनियर फनकार मारूफ शामिर राही साहब आर्टिस्ट भी हैं, डायरेक्टर भी हैं। उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ लाएं प्लीज़। सबसे पहले जितने भी यहाँ लोग मौजूद हैं, मेरी तरफ से उन सबको अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोग ज़िंदगी में ऐसे होते हैं कि जिनका इंसान इतना ज़िक्र करता है और कभी ऐसा मकाम आता है कि उनका ज़िक्र करने के लिए इंसान को अल्फाज नहीं मिलते। और वो शख्सियत जो अब हमारे दरमियान नहीं, गफूर मलिक साहब, उनके लिए अल्फाज नहीं मिल रहे कि कैसे कहें कि वो हमारे दरमियान नहीं है। यकीन नहीं होता क्योंकि उनसे तकरीबन 2 दिन पहले मेरी बात हुई। आर्ट्स काउंसिल में वो बैठे हुए थे तो उन्होंने कहा काफ़ी दिन हो गए हैं, मुलाकात नहीं हुई, आर्ट्स काउंसिल भी खुल गया है और कोई प्रोग्राम करते हैं। मैंने कहा मलिक साहब आज नहीं, कल नहीं, परसों मिलेंगे। उन्होंने मुझे कहा ओके हो गया। लेकिन यकीन नहीं था कि वो परसों हमारे दरमियान कभी नहीं आएगी, कि अल्लाह ताला उनको अपने पास बुला लेंगे और हम सिर्फ परसों का इंतज़ार करते रहेंगे। इसीलिए कहते हैं कि कभी भी आज के काम को कल पे मत छोड़ो, क्योंकि कल कभी नहीं आती। इसी तरह से हमारे दरमियान शायद अब परसों कभी नहीं आएगी। जब मैं इस फील्ड में आया तो हमने 3 नाम सुने, ज़हूर मलिक साहब, गफूर मलिक साहब और मंजूर मलिक साहब। क्योंकि मैं और अल्लाह बख्शे ज़मान राही हम पंजाबी ड्रामा लेकर आए और जब भी हमने देखना कि फ्रीड क्लब हो या आर्ट्स काउंसिल हो, सराकी ड्रामे का बोर्ड लगा हुआ है। फिर इनको देखते हुए मुझे शौक़ हुआ कि मैं क्यों ना सराकी में काम करूं। और अक्सर लोग कहते थे कि यार तुम्हारी सराकी ठीक नहीं, तुम अपनी सराकी ठीक करो। लेकिन गफूर मलिक, ज़हूर मलिक और मंजूर मलिक साहब वो शख्सियात हैं जिन्होंने कहा शमीर राही लोग तुम्हारा काम देखते हैं, अगर तुम्हारा लहजा आज ठीक नहीं तो कल इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। और गफूर भाई अक्सर मुझे कहते थे कि जे तू चाहना है तेरा लहजा खंड खीर ता माखी थी वंजे। जे तू चाहना है तेरा लहजा खंड खीर ता माखी थी वंजे। लहजा अपना घोलिया कर, बस तू असाडे नाल सराकी बोलिया कर, सराकी बोलिया कर। उन्हां दे अल्फाज, उन्हां दी हिम्मत अफजाई अज मैं ही जाते सिर्फ और सिर्फ उन्हां दी वजह तो मौजूद हाँ। और मैं ये समझता हूँ कि मुझे इन तीनों भाइयों का हमेशा शुक्रगुजार रहना चाहिए कि जिन्होंने सराकी पट्टी के किंग होते हुए मुझ जैसे इंसान को मौका दिया। और मैं 3 से 4 बार जब भी गफूर भाई के पास गया हूँ, उनकी तबीयत ठीक नहीं है या उनको कोरोना हुआ, तो उन्होंने कभी भी
مجھے یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ میں کہیں دور سے آیا ہوں. اپنے بچوں میں اپنی فیملی میں بٹھا کے انہوں نے مجھے کھانا کھلایا. لیکن افسوس کرنے کے علاوہ ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن میں یہ تمام لوگوں سے درخواست کروں گا کہ ہم اس بچے کے ساتھ اور ان بھائیوں کے ساتھ افسوس کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے مشن کو بھی اگر جاری رکھیں گے، ان کے کام کو جاری رکھیں گے اور ان کے کام کو اور بڑھائیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری تعلق دوستی اور بھائی بندی کا حق ہے کہ ہم اس کے کام کو نہ روکیں، اس کے کام کو چلتا ہوا نظر آنا چاہیے. جس طرح پہلے سرائکی پروگرام، سرائکی ڈرامے، سرائکی صحافت چل رہی تھی، اس سے اچھی چلے تاکہ ان کی روح بھی خوش ہو کہ دیکھو جس کام کو میں چلتا ہوا چھوڑ کے آ رہا تھا اس کام کو انہوں نے روکا نہیں، اس کام کو انہوں نے رواں دواں رکھا ہے. اور جیسے میرے بھائی نے ایک واقعہ سنایا ماں کا، اور واقعی یہ حقیقت بات ہے کہ ماں باپ کی دعائیں انسان کو فرش سے اٹھا کر عرش تک لے جاتی ہیں. اور جو لوگ ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے ان کے لیے ایک پنجابی شاعر نے کہا ہے کہ سچی یاری سونے رب والی، باقی یاریاں سب خواریاں نہیں. سچی یاری سونے رب والی، باقی یاریاں سب خواریاں نہیں. ادوں ماں پیو یاد آؤندے جدوں پیندیاں مصیبتاں بھاریاں نہیں. ادوں ماں پیو یاد آؤندے جدوں پیندیاں مصیبتاں بھاریاں نہیں. میاں وارثا جنہ ماں پیو دا آقا نہیں منیا انہاں جتیاں بازیاں ہاریاں نہیں. اور ماں باپ کا کہنا ماننے والے ہمیشہ بازی جیتتے ہیں، اور جو ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے وہ جیتی ہوئی بازی بھی ہار جاتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں غفور ملک کے ساتھ ان کی ماں باپ کی دعائیں ہمیشہ تھیں، ہمیشہ رہیں گی. اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. اور اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں ان کے لیے کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ آج ان کے لیے اتنے لوگ یہاں آئے ہیں. بڑے بڑے جناب عباسی صاحب ہیں، یہ بہت کم تشریف لاتے ہیں، لیکن جب بھی غفور ملک، ظہور ملک کا کوئی پروگرام ہوا ہے یہ ہمیشہ موجود رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ بھی یہ اس حوالے سے سرائکی پروگراموں کی نمائندگی کرتے ہوئے سب کے ساتھ اپنا شفقت کا ہاتھ اسی طرح رکھیں گے جیسے انہوں نے ہمیشہ رکھا ہے. اور ظہور بھائی اور منظور بھائی اور ان کے بیٹے اور ان کی پوری فیملی کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے افسوس کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. آمین.